हेलो एवरीवन, वेलकम टू टॉप तालीम। मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए और इसी तरह वीडियो पाने के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज हम आपकी क्लास 10th के पहाड़ और गिलहरी नज्म पढ़ेंगे जिसको लिखा है इकबाल ने। इकबाल का शुमार उर्दू के बुलंद मर्तबा शायरों और मुफक्करों में होता है। वो सियालकोट में पैदा हुए। अपने ख़यालात की गहराई और शायरी सलाहियत की वजह से उनका नाम दुनिया भर में मशहूर है। उन्होंने बच्चों के लिए भी नज़में कही हैं। उनकी शायरी दुनिया की अजीम शायरी में शुमार की जाती है, यानी कि बहुत ज़्यादा उनको मशहूर है। उनकी शायरी भी बहुत ज़्यादा मकबूल है। इकबाल उर्दू से बड़े फ़लसफ़ी शायर हैं। उर्दू के बहुत ज़्यादा फ़लसफ़ी शायर हैं। बच्चों के लिए उन्होंने जो नज़में लिखी हैं उनमें बच्चे की दुआ, कौमी तराना, पहाड़ और गिलहरी, जुगनू, हमदर्दी, परिंदे की फरियाद और माँ का ख्वाब वगैरह बहुत सी मकबूल हैं। जैसे कि बच्चे की दुआ कौन सी है, जैसे आप बचपन में आप लोगों ने भी पढ़ी होगी, लब पे आती है दुआ, वो है। कौमी तराना हमारा सारे जहाँ से अच्छा, वो भी इन्होंने ही लिखा है। इन इन नज़मों के ज़रिए इकबाल ने बच्चों में बुलंद ख़याली, ईमानदारी, सच्चाई, मोहब्बत, भाईचारा, इंसाफ, बुलंद किरदारी, हमदर्दी, इंसानी जज्बा, मिलजुल कर साथ रहने और एक दूसरे की मदद करने जैसी सिफ़ात पैदा की हैं। यानी कि बच्चों के अंदर मोहब्बत का जज्बा, भाईचारा, इंसाफ, इस तरह के ख़यालात बच्चों के अंदर पैदा हो सके, ऐसी नज़में इन्होंने लिखी हैं। इकबाल की कई किताबें उर्दू के अलावा फ़ारसी और अंग्रेज़ी में भी शाये हो चुकी हैं और उनकी शायरी के तर्जुमे दुनिया की बहुत सी ज़बानों में किए गए हैं। फ़ारसी और अंग्रेज़ी में भी शाये हुई हैं, छपी हैं, यानी कि और इसके तर्जुमे भी हुए हैं, ट्रांसलेशन भी हुआ है। अब इनकी आप नज़्म पढ़ते हैं जो है पहाड़ और गिलहरी। कोई पहाड़ ये कहता था एक गिलहरी से, तुझे हो शर्म तो पानी में जाके डूब मरे। ज़रा सी चीज़ है उस पर गुरूर क्या, ये अक्ल क्या और ये समझ शऊर क्या। खुदा की शान है नाचीज़ चीज़ बन बैठे, जो बेशऊर है हूँ यूं बातमीज़ बन बैठे। ये चीज़ है, यानी कि तू बहुत ज़्यादा क्या है, छोटी है और उस पर इतना गुरूर क्यों करना, क्यों घमंड करती है उस पे। ये अक्ल और ये समझ, ये शऊर क्या कहना है कि अपनी समझ पर, अपनी शऊर पर, अपनी अक्ल पर क्यों करती है घमंड, क्यों गुरूर करती है। खुदा की शान है नाचीज़ चीज़ बन बैठी, यानी कि तू क्या है, ये तो खुदा की शान है, तू तो नाचीज़ नाचीज़ यानी कि बहुत छोटी सी अदना सी चीज़ है। ये तो खुदा की शान थी कि तुझे बना दिया। जो बेशऊर हूँ यूं बातमीज़ बन बैठे, यानी कि तू बेशऊर है, तमीज़ नहीं है तुझे, और अब क्या बन के बैठी है, तमीज़दार बन के बैठी। क्यों? क्योंकि तुझे किसने बनाया, खुदा ने बनाया है। ये अभी पहाड़ बात कर रहा है गिलहरी से। हम्म? तेरी बिसात है क्या मेरी शान के आगे, जमी पस्त है मेरी आन बान के आगे। क्या कह रहा है शायर इस शेर में, यानी कि पहाड़ क्या कहता है कि तेरी बिसात, तेरी हस्ती क्या है मेरी शान के आगे, मैं तो इतना ऊंचा हूँ, इतना बड़ा, और ज़मीन भी क्या है, पस्त है, यानी कि ज़मीन भी मेरे आगे नीची है, छोटी है। जो तू मुझ में म- जो बात मुझ में है, तुझको वो नसीब कहाँ, भला पहाड़ कहाँ, जानवर गरीब कहाँ। तो जो बात मुझे नसीब है, मैं इतना बड़ा हूँ, वो तुझ में नहीं है, और मैं इतना बड़ा पहाड़ हूँ, तो छोटा सा एक जानवर है, मामूली सा। कहा ये सुन के गिलहरी ने, मुंह संभाल जरा, ये कच्ची बातें हैं दिल से इन्हें निकाल जरा। यानी कि गिलहरी ने अभी तक किसकी बातें सुन रही थी, पहाड़ जो बोल रहा था वो सुन रही थी, तो उसने कहा ये सब अपना मुंह संभालो, यानी कि सही से बात करो, ये सब क्या है, कच्ची बातें, यानी कि झूठी बातें हैं, और इनको दिल से निकालो। कोई भी इंसान, कोई भी शख्स जो दुनिया में है, मौजूद है, वो चीज़ ना छोटी है ना ही बड़ी है। जो मैं बड़ी नहीं तेरी तरह तो क्या परवाह, नहीं तू भी तो मेरी तरह आखिर छोटा। तो जिस तरह तू भी बड़ा है, तू बड़ा है, मैं छोटी हूँ, ना तू मेरे जैसा हो सकता है, ना मैं तेरे जैसी हो सकती हूँ।
ہر ایک چیز میں خدا کی قدرت ہے، کوئی بڑا کوئی چھوٹا، یہ اس کی حکمت ہے۔ ہر چیز کس نے پیدا کری ہے؟ یہ خدا نے پیدا کری ہے، یہی اسی کی قدرت ہے۔ کوئی بڑا، کسی کو بڑا بنا دیا ہے، کسی کو چھوٹا بنا دیا نہ اگر کوئی بڑا ہے تو اس کی شان الگ ہے اور چھوٹے کی بھی شان الگ ہے، نہ وہ بڑا ہو سکتا ہے نہ وہ چھوٹا ہو سکتا ہے، ہر ایک کوئی کیا ہے، برابر ہوتا ہے۔ بڑا جہاں میں تجھ کو بنا دیا اس نے، مجھے درخت پہ چڑھنا سکھا دیا اس نے۔ تیری کیا خوبی ہے؟ تو بڑا ہے، اور میری کیا خوبی ہے؟ میں درختوں پہ چڑھ سکتی ہوں، جو وہ کام تو نہیں کر سکتا۔ قدم اٹھانے کی طاقت نہیں ذرا تجھ میں، نری بڑائی ہے خوبی ہے، اور کیا تجھ میں؟ تو قدم تو اٹھا نہیں سکتا، ذرا سا بھی نہیں ہل سکتا ہے، بس اپنی بڑائی کرتا رہتا ہے۔ جو تو بڑا ہے تو مجھ سا ہنر دکھا، اگر تو بڑا ہے تو میری طرح ہنر دکھا۔ یہ چھالیاں ہی ذرا توڑ کے دکھا، جیسے میں چھالیاں توڑ سکتی ہوں، کتر سکتی ہوں، وہ توڑ کے دکھا، اگر تو اتنا بڑا ہے، اتنا شان والا ہے۔ نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں، کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں۔ یعنی کہ کوئی چیز نکمی یعنی کہ بیکار نہیں ہے جہاں میں، اس جہاں میں، اور کوئی بھی چیز بری بھی نہیں ہے قدرت کے کارخانے میں، یعنی کہ دنیا، یہاں کارخانے سے مراد ہے دنیا۔ تو قدرت کے کارخانے میں، دنیا میں کوئی بھی چیز بری نہیں ہے، جو اس نے بنائی ہے سب بھی بڑی شان والی ہیں، اور سب اپنی اپنی حیثیت الگ رکھتی ہیں، چاہے کوئی چھوٹا ہو کوئی بڑا ہو، کوئی، سب کی اپنی ایک حیثیت ہے۔ الفاظ معنی دیکھتے ہیں اس کے۔ شعور، عقل، سمجھ، ناچیز، معمولی، حقیر، بدتمیز، باتمیز، تمیزدار، بساط، حیثیت، پست، نیچی یا کم درجہ، آن بان، شان بڑائی، حکمت، تدبیر، ندی، صرف، ہنر، کام کرنے کی صلاحیت یا فن، نکمی، بیکار۔ پہلا سوال ہے، پہاڑ نے گلہری سے ڈوب مرنے کو کیوں کہا؟ پہاڑ کو اپنے وجود پر بڑا ناز تھا، اس لیے اس نے گلہری کو تانا دیا کہ تو چھوٹی ہے، چھوٹے ہونے کی وجہ سے تجھے شرم کی وجہ سے ڈوب مرنا چاہیے۔ سوال نمبر 2، گلہری نے پہاڑ کو کیا جواب دیا؟ گلہری نے پہاڑ کی باتیں سن کر کہا کہ یہ چھوٹی اور کچی باتیں ہیں، انہیں ذہن سے نکال دے، اگر تو بڑا ہے تو کیا ہوا، ذرا یہ چھالیاں تو کتر کر دکھا۔ اس دنیا میں کوئی بھی چیز نکمی نہیں ہے۔ سوال نمبر 3، پہاڑ نے اپنی بڑائی میں کیا کہا؟ پہاڑ نے کہا کہ میرے آگے تو کیا زمین بھی کوئی حیثیت نہیں رکھتی، یہ خدا کی شان ہے کہ بے حقیقت چیزوں کو اترانے کا موقع دے دیا، ورنہ کہاں میں اور کہاں تو۔ سوال نمبر 4، کن باتوں سے خدا کی قدرت کا پتہ چلتا ہے؟ دنیا کی چھوٹی اور بڑی چیزوں کو دیکھ کر خدا کی قدرت کا پتہ چلتا ہے۔ خدا نے اپنی حکمت سے کسی کو چھوٹا اور کسی کو بڑا بنایا ہے۔ سوال نمبر 5، گلہری ایسا کون سا کام کر سکتی ہے جو پہاڑ کے بس کا نہیں ہے؟ گلہری اپنے دانتوں سے ہر چیز کتر سکتی ہے، چھالیاں توڑ سکتی ہے، ادھر ادھر جا سکتی ہے، جبکہ پہاڑ ایسا نہیں کر سکتا اور اپنی جگہ قائم رہتا ہے۔ یہ اس کے سوال جواب تھے۔ اب اس کا مرکزی خیال دیکھیں گے بیٹا۔ اس نظم کا مرکزی خیال، اقبال نے اپنی نظم پہاڑ اور گلہری میں دونوں کے مکالمے کو پیش کیا ہے اور یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ اس کائنات کی ہر شے اپنی جگہ اہم ہے، کوئی چیز چھوٹی ہو یا بڑی، ہر چیز کی اپنی اہمیت اور افادیت ہے۔ قدرت کے اس کارخانے میں نہ تو کوئی چیز نکمی ہے اور نہ ہی بڑی ہے، خدا نے ہر چیز کو مصلحت اور حکمت کے تحت بنایا ہے۔ اس نظم کے ذریعے اقبال نے اونچ نیچ سے دور رہنے کا بھی درس دیا ہے۔ تو اس طرح ہم اس مرکزی خیال کو بھی لکھ لیں گے، اور آپ کو کوئی بھی ڈاؤٹ ہے تو آپ مجھ سے کمنٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں، اور آپ کو میری ویڈیو سے کوئی ہیلپ ملتی ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ تھینک یو۔